उनका आवाज़ उठाना बजा है। वो पाकिस्तानी कौम से मुखातिब हैं। रिश्ता पाकिस्तानी कौम और इमरान खान का बराए रास्त रिश्ता है। वो उस रिश्ते के हवाले से पाकिस्तानी कौम से अगर बात करती हैं तो उनको हक हासिल है। राजा साहब यहाँ पे थोड़ा सा जी हाशमी साहब ये भी बताइएगा, इसी को आपके सवाल के जवाब में ये बताइएगा कि अगर वो तहरीक को लीड करते हैं, आइंदा आने वाले दिनों में किसी किस्म की तहरीक को लीड करते हैं, तो क्या पीटीआई उनके पीछे होगी, पीटीआई कारकुनान उनके साथ होंगे, और पीटीआई की एज ए पार्टी क्या उनके पीछे खड़ी होगी अगर वो तहरीक लीड करती हैं? देखिए, एज अ पार्टी हमने अपना जो लाए अमल है, हमारे जो इदारे हैं जो खान साहब के मुकर्रर करदा हैं, तयन करदा हैं, उनके सामने रखना है और उन इदारों के फ़ैसलों के मुताबिक चलना है। चकज़ई साहब अल्लामा नासिर को इख्तियार खान साहब की जानिब से दिया गया है, वो लीडर ऑफ दी अपोजिशन है कौमी असम्बली में, सेनेट में। ये तमाम मामलात जो हैं गौर व खौज से होंगे। लेकिन जहाँ तक बहनों का अपना ताल्लुक़ है, वो क्या बात करती हैं, क्या कदम उठाती हैं, वो इस हवाले से आज़ाद है। मुझे कोई इसमें फ़र्क नज़र नहीं आता। मैं समझता हूँ पार्टी भी बिल्कुल इस हवाले से तैयार है। पार्टी में भी यही सोच है कि हमें अपनी आवाज़ हर जगह उठानी है, हर गली में, हर सड़क पे, हर मैदान में। तो हम इंशाअल्लाह अपनी आवाज़ उठाएंगे। हमारा ये एक मुसम्मम फ़ैसला और इरादा है कि हम एक पुरअमन सियासी जमात हैं। हम कोई मुतशद्दिद जत्था नहीं हैं। हम हथियार लेकर नहीं निकलते। हम निकलते हैं अखलाकी क़ुव्वत के साथ। हमारी मांगें जो हैं वो इंसानी हुकूक की मांगें हैं, वो आइनी और कानूनी मांगें हैं। हम इन मांगों को मांगते रहेंगे। राजा साहब मुझे ये बताइएगा, कल मौलाना फजल रहमान ने एक जलसे में फ़ौज मुखालफ बयान दिया है कि अगर सियासत में हिस्सा लेना है तो वर्दी उतारें। इसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, उसूल की सतह पे तो बिल्कुल दुरुस्त बात है ना। कोई भी शख्स अगर सियासत में दखल अंदाज़ी करना चाहता है तो उसको जो सियासत के हमारे उसूल हैं, जो हमारा आइन और कानून है, उसके ताबे होकर चलना होगा ना। आपको याद होगा जनरल मुशर्रफ साहब इलेक्शन लड़ना चाहते थे बावर्दी, और उनको यही कहा गया, यही समझाया गया कि आप ये नहीं कर सकते। कायदे आज़म के इरशादात आपके सामने हैं। पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद जो उन्होंने तकारीर की, जब वो मुख्तलिफ छावनियों में गए, वो हमारे लिए मशले राह हैं। वो तकरीरें हर जगह उन्होंने ये कहा कि आप जो बावर्दी अफसरान हैं, आप ताबे हैं सिविलियन हुकूमत के, और ये चीज़ कभी आपको नहीं भूलनी। तो बिल्कुल वो उसूल हमारा बुनियादी उसूल है, हमारे आइन का बुनियादी उसूल है। और हम जानते हैं कि मुदाखलत हुई है। असगर खान केस आपके सामने है। बाकी तमाम बातों को आप छोड़ दें। असगर खान केस जो 1990 के इलेक्शन के हवाले से था, उस मुकदमे में उस वक्त के आर्मी चीफ और उस वक्त के DGISI ने एतराफ़ किया कि उन्होंने इलेक्शन में मुस्बत नताइज हासिल करने के लिए दखल अंदाजी की थी। तो ये बात होती रही है, ये अफसोसनाक है, इसको नहीं होना चाहिए। और अगर सियासत करनी है तो खुल कर की जाए। और जो सियासत के उसूल हैं, उसूल क्या हैं कि हर एक को बात करने का हक होना चाहिए। देखिए, पाकिस्तान में सियासत को एक जुर्म बना दिया गया है। पाकिस्तान में ये समझा गया है कि जो सियासी लीडर है उसका ये फ़र्ज़ है कि गोलियों की बौछार में वो लोगों को लेकर चले और लोगों की शहादतें हों, वो खून उठाए, ख़ुद खून में लथपथ हो। ये तो सियासत नहीं थी जो हमारे असलाफ ने की थी। कायदे आज़म की सियासत ये नहीं थी। सरदार अब्दुल रब नश्तर की सियासत ये नहीं थी। ये सियासत नहीं थी। सियासत हमेशा होती है बात करने की कि आप अपने जो नज़रियात हैं उनको आवाम के सामने रखें, आवाम से कहें कि उन नज़रियात का साथ दो, उन नज़रियात के हुसूल के लिए आप वोट डालें, उन नज़रियात के लिए आप सड़क पर चलें, अपनी आवाज़ बुलंद करें। सड़क पर चलना एक बुनियादी हक है, आवाज़ बुलंद करना एक बुनियादी हक है। तो ये है जिसको पूरी दुनिया में सियासत माना जाता है, चाहे वो चर्चिल हो, चाहे वो रूज़वेल्ट हो, चाहे वो कायदे आज़म हो। ये हथियार लेकर या गोलियों की बौछार में चलने वाले लोग नहीं थे। लेकिन हमें ये कहा जा रहा है कि ये किया जाए और हम करेंगे। देखिए, पाकिस्तान में जो सूरत हाल पैदा कर दी गई है, सियासत को बिल्कुल इस मुल्क से नापैद कर दिया गया है। सियासत मेरी नज़र में एक इबादत है। लेकिन आज इस मुल्क में सियासत करने के लिए हमें ज़रूरत है जुर्रत की। हमें ज़रूरत है कि हम जो कुर्बानी है, जो आखिरी कुर्बानी है, वो देने के लिए भी तैयार रहें। सलमान राजा साहब, जो लोग मरूसियत की बात कर रहे हैं, आप क्या समझते हैं उन लोगों का क्या किरदार है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में? हालांकि अगर हम इमरान खान की बहनों की बात करें तो वो तो इमरान खान के लिए जिद्दोजहद करेंगी, अपने भाई है, उनका एक भाई है, और आप उसके ऊपर कह रहे हैं कि मरूसियत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। कोई नहीं, देखिए ये आरा हो सकती हैं। हमें किसी को मोर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराना चाहिए। किसी ने अपनी राय का इजहार कर दिया तो हर एक को हक है अपनी राय के इजहार का। फैसला पाकिस्तानी कौम ने करना है कि कौन सी राय मोतबर ठहरेगी। तो पाकिस्तानी कौम ये फैसला करे। मैं भी ईरान से आया हूँ, वहाँ कौम का फैसला जो है हमने सड़कों पे देखा।
ہم نے دیکھا کہ کس طرح قوم وہاں باہر نکلی ہے، اس ملک پر ایک جنگ مسلط ہوئی ہے، جنگ کے سائے وہاں منڈلاتے ہیں، وہاں بمباری ہوتی ہے اور قوم اپنا فیصلہ خود کرتی ہے، سڑک پہ آتی ہے، آواز بلند کرتی ہے، اپنے اداروں کی طاقت بنتی ہے، اپنے اداروں کو یقین دلاتی ہے کہ قوم ان کے پیچھے کھڑی ہے، کیونکہ ادارے اور قوم اکٹھے ہیں، ان میں کوئی فاصلہ نہیں ہے۔ وہاں ووٹ کو عزت دی گئی ہے، وہاں جو حکومت قائم ہوئی ہے وہ وہاں کے ووٹ کے نتیجے میں قائم ہوئی ہے۔ اچھا سلمان اکرم راج صاحب، ایک جانب محمود خان اچکزئی یا تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے کہا گیا کہ 5 اگست کو جلسے بھی کریں گے، احتجاج بھی کریں گے، عمران خان کو 3 سال مکمل ہو رہے ہیں۔ دوسری طرف علیمہ خان نے کہا کہ ایک دن کے احتجاج سے کچھ نہیں ہوگا، اب تحریک شروع کرنی ہوگی۔ تو کیا کوئی اختلاف ہے آپس میں فیملی میں یا پی ٹی آئی کے اندر یا تحریک تحفظ آئین پاکستان کے اندر؟ دیکھیں اور آپ کیا ایک دن کے احتجاج کو ترجیح دیں گے؟ دیکھیں اس میں آپ کو بہت حالات کا جائزہ لینا ہوگا۔ اچکزئی صاحب، علامہ ناصر صاحب یہ دہائیوں کا تجربہ رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ کیسے احتجاج کرنا ہے جو مؤثر ثابت ہو۔ ایک یہ ہے احتجاج کا طریقہ کہ آپ گئے ایک جگہ بیٹھ گئے، اکٹھے ہو گئے، پھر گولیاں چلی، واٹر کینن آئی، تیزاب آپ پہ پھینکا گیا اور آپ تتر بتر ہو گئے اور وہ احتجاج ختم ہو گیا۔ جو آپ کا ایک لامتناہی نہ ختم ہونے والا احتجاج تھا وہ چند گھنٹوں میں ختم ہو گیا۔ ایک یہ صورتحال ہے۔ اب کیا ایسے احتجاج کو آپ جاری رکھ سکتے ہیں کہ گولیوں کی بوچھاڑ ہو، تیزاب ہو، کھانے پانی کی بندش ہو، لیٹرن نہ ہو اور آپ بیٹھے رہیں اور کئی دن بیٹھے رہیں؟ اگر پاکستانی قوم یہ کرنے کی قوت رکھتی ہے تو بسم اللہ، میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ لیکن بطور سیاسی ورکر، بطور ایک سیاسی کارکن، ہمیں ہر چیز کو سامنے رکھنا ہے کہ ہم کہاں سے چلیں گے، کہاں جائیں گے، کہاں ہم پہ گولی چلے گی، کہاں کھانا پانی بند ہوگا۔ ہم نے کیسے ان چیزوں کے بارے میں سوچنا ہے کہ ہم ایک مؤثر احتجاج کریں اور بار بار کریں۔ اگر ایک دن میں وہ کامیاب نہیں ہوتا تو پھر کریں، لیکن ایسا احتجاج ہو کہ ہم اپنے آئینی اور قانونی حقوق کا دفاع بھی کریں۔ ہم ایسا نہ کریں کہ ایک دن میں وہ احتجاج ختم ہو جائے۔ تو یہ وہ تمام باتیں ہیں جو پارلیمانی پارٹی بھی جن کے اوپر غور و خوض کرے گی، اچکزئی صاحب بھی رہنمائی کریں گے، علامہ ناصر بھی رہنمائی کریں گے۔ اچھا سلمان اکرم راج صاحب، لاسٹ ہفتے علیمہ خان نے کہا کہ اب کوئی کارکن یہاں پر اڈیالہ جیل کے باہر نہیں آئے گا، تو اب آپ لوگ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کیا پلاننگ کر رہے ہیں؟ کیا اسٹریٹجی ہوگی آپ لوگوں کی آگے؟ اور تحریک کے حوالے سے کیا کوئی لائے عمل بنا رہے ہیں؟ دیکھیں آج تو خیر ظاہر ہے میرا نام وکلاء کی لسٹ میں بھی ہے، میں ہوں یہاں کھڑا ہوں، ہم انتظار کریں گے۔ کل ہم نے پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ بلائی ہوئی ہے، تو انشاءاللہ اس میٹنگ میں تمام معاملات پہ غور و خوض بھی ہوگا، فیصلے بھی ہوں گے۔ تو اس حوالے سے کیا آپ ویٹ کر رہے ہیں موسم بہتر ہونے کا، اس کے بعد پھر کوئی لائے عمل دیں گے؟ کیونکہ موسم بہت گرم ہے۔ نہیں، موسم کا کوئی تعلق نہیں ہے اس بات سے۔ جو ہمیں کرنا چاہیے، جو ہم سمجھتے ہیں یا سمجھیں گے باہمی مشاورت کے نتیجے میں کہ مؤثر ہے، وہ ہم کریں گے۔ موسم کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ مذاکرات کے آپشن پر بھی غور کریں حکومت کے مجھے ساتھ؟ اس وقت کوئی مذاکرات کی آپشن نظر نہیں آ رہی۔ اگر کسی کو کوئی اطلاع ہے تو ہمیں بتائے۔ اس وقت ہمیں ایسا کچھ ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب کی ایک آڈیو وائرل ہوئی ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پالیسی ہے وہ کون طے کر رہا ہے، تو کون سا طے کر رہا ہے؟ دیکھیں پالیسی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے طے کرنی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر بہت بڑا معتبر ایک فورم جو ہے وہ پارلیمانی پارٹی کا ہے۔ اسی لیے پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بلایا گیا ہے۔ پارلیمانی پارٹی میں ہماری جو پولیٹیکل کمیٹی ہے اس کے 10 لوگ شامل ہیں، تو پولیٹیکل کمیٹی اور پارلیمانی پارٹی میں کوئی فاصلہ نہیں ہے۔ جو بحث یا جو غور و خوض پارلیمانی پارٹی کے فورم پہ ہوگا، اسی پہ بحث جو ہے پولیٹیکل کمیٹی میں بھی ہوگی، اور انشاءاللہ ایک مربوط لائحہ عمل سامنے آئے گا۔ عمران خان سے ملاقات کے حوالے سے کیا بتایا گیا ابھی آپ لوگوں کو؟ کچھ نہیں بتایا گیا، خاموشی ہے، مکمل خاموشی ہے۔ کوئی امید ہے ملاقات کی ایک بہن کی؟ دیکھیں کچھ کہہ نہیں سکتے، امید کی کوئی وجہ تو نہیں ہے اس وقت میرے سامنے، لیکن یہاں تو بالکل ایک جبر کا قانون ہے نا۔ اندر کوئی فیصلہ کرے گا، کون فیصلہ کرے گا کہ ایک کو ملوا دو تو ملوا دیں گے، لیکن ہمارے پاس نہ کوئی قاعدہ ہے، نہ اس وقت کوئی ضابطۂ عمل ہے جس کی بنا پہ ہم کہیں کہ آج ایک بہن کی یا تینوں کی ملاقات۔ علیمہ خان آج نظر نہیں آ رہی، کیا وجہ ہے؟ مجھے نہیں پتا، 2 بہنیں موجود ہیں، ان سے وہ چترال میں ہیں، آج نہیں آئیں گے وہ؟ وہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن وہ خیبر پختونخوا کے دورے پہ ہیں۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔